अस्सलामुअलैकुम। क्या हाल चाल है? सब खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। बिल्कुल तो ठीक नहीं हूँ, बहुत तबीयत ख़राब हो गई थी रात को कि अचानक से कार्डियो जाना पड़ा था। पहले तो गए सिंध गवर्नमेंट, उसके बाद जो है उन्होंने बोल दिया कार्डियो ले जाएं। कार्डियो चले गए, फिर वहाँ पर जाके उन्होंने ईसीजी की टेस्ट वगैरह किए। फिर अल्लाह का शुक्र है रिपोर्ट तो सही आई है, कोई दिल का कोई मसला नहीं था, वरना उन्होंने कहा था, कह दिया था कि दिल का मसला लग रहा है हमें, आप इनको कार्डियो ले जाएं। तो ये मेरी ईसीजी हुई थी और ब्लड टेस्ट हुआ था, तो मैं दिखाती हूँ। तो ये मेरी ईसीजी हुई थी रात को 8 बजे के टाइम पे मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हुई हुई थी। तो अल्लाह का शुक्र है ये सब रिपोर्ट्स ठीक आई हैं। उल्टी दिखा रही हूँ मैं, तो ये बिल्कुल अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल सही है। और ये ब्लड टेस्ट की रिपोर्ट है, ये भी अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक है। लेकिन एक टेंशन तो हो गई थी ना, बच्चे मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही थी, तो पीछे अमरीन से गोली मंगवाई, उसने गोली दी, मैंने गोली भी खा ली। फिर बच्चे पीछे लग गए कि मम्मी आप चले जाइए, डॉक्टर के रात है और आप परेशान हो जाएंगे, पापा भी घर पे नहीं है और आप आपकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है। इस तरह से हम मुझे ना आमना मुझे लेके गई हॉस्पिटल। अब उसको पता नहीं, हॉस्पिटल नहीं, हम तो क्लिनिक जाने के लिए गए थे। लेकिन उसके बाद इतनी तबीयत ख़राब हो गई कि ना वो रक्षा वाले ने खुद बोल दिया, चिंची वाले ने, कि आप इनको ना प्राइवेट रक्षा करके हॉस्पिटल ले जाएं। मैंने कहा अच्छा। फिर हमने प्राइवेट रक्षा किया। फिर हमने ज़रा, वो बच्ची इतना बड़ी तो है नहीं कि इतना सब संभालती, बस मुझे बच्चियों का रह रह के वो हो रहा है। मैंने कहा अल्लाह, एक की शादी की इतनी टेंशन हुई भी है कि शादी हम किस तरह से करें, क्या करें क्या नहीं करें। और ऊपर से फिर मेरे को दोनों छोटियों की फ़िक्र हो रही थी कि अल्लाह कार्डियो तो जाते हैं तो मर के आते हैं। अब मेरे तो ध्यान नहीं, यही मैंने कहा नहीं मैं कार्डियो नहीं जाऊँगी, मुझे कैंटीनर में ले जाओ जहाँ पे दिल का वो लगा हुआ होता है, तो वहाँ पे। लेकिन तबीयत ऐसी थी कि उसमें ये मानी नहीं ये लोग, सीधी मुझे कार्डियो लेके गई। वहाँ पे जाके फिर जब थोड़ा-सा दर्द बेहतर हो गया था, जब इंजेक्शन लगने के बाद दर्द में काफ़ी फ़र्क पड़ा था। फिर मैं घर घर पे हम लोग रात को 12:30 बजे घर पे आए हैं। वहीं से उसी रक्षा वाले ने, वो भी रक्षा वाला अच्छा था, उसने भी बेचारे ने हमारे साथ वो किया कि मुझे व्हील चेयर पे बिठा के वो कहा कि इमरजेंसी में लेके गया और अच्छी तरह से मुझे वो किया, क्योंकि इन लोगों से तो नहीं खिसकाई जा रही थी कि वो व्हील चेयर के व्हील भी बहुत ख़राब हुए हुए थे और फिर ज़ाहिर है मेरा भी वेट था। तो इस तरह से परेशानी काफ़ी हुई रात को। और फिर मरीम ज़ोहा को हमने सामने वाली को फ़ोन कर दिया था कि भाई मरीम ज़ोहा को तुम अपने घर पे बुला लो। फिर वो उन्होंने अपने घर पे बुला लिया था। फिर वो भी रात को आई मुझे देखने के लिए। फिर वो बोल के गई कि भाई कोई इस तरह की बात थी तो मुझे बता दी, मैं चल रही हॉस्पिटल। मैंने कहा नहीं हो गया, हम तो इधर क्लिनिक गए थे, लेकिन उन्होंने रेफ़र कर दिया था हमें वहाँ के लिए, कार्डियो के लिए। इस तरह से हम चले गए। अब मुझे टेंशन कि मैंने 3-4 सूट मैंने लिए हैं मैं सिलाई के। अब वो कौन सिएगा, क्या होगा अगर एडमिट कर लिया तो। वो तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, कोई इस तरह का मसला नहीं था कि दिल का कोई वो नहीं था, बस पट्टों का ही होगा कुछ, गैस वैस का कुछ इस तरह से। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि आप साथ खरीद के अपने घर आ गए अपने बच्चों में। बस आके सुकून हुआ कि अपने बच्चों में आ गई, क्योंकि मुझे मरियम तो हो के आमना की मुझे बहुत टेंशन हो रही थी कि मेरी बच्चियों का क्या होगा। वैसे तो सब अल्लाह करवा ही देता है, लेकिन एक माँ तो वो है, सोचती है। बस इस तरह से हुआ, ये सब हो गया। अब दवाई भी मैंने खाई नहीं, खा ली दवाई। हाँ, सुमैया आते ही फ़ौरन पूछा दवाई खा ली आपने? मैंने कहा नहीं दवाई अभी नहीं खाई, मैं सो गई थी सुबह में। नाश्ता भी आज आमना ने बनाया, इतने पतले पतले पराठे बनाया था कि मेरा पेट भी नहीं भरा था। मैं बनाती हूँ बड़े बड़े पराठे और थोड़े सही होते हैं जैसे, तो इसने बहुत पतले पतले छोटे छोटे पराठे बनाए थे। ज़ाहिर उसको आता नहीं है बनाना, उसने जिस तरह से बनाए खा लिए। मेरा अल्लाह का शुक्र अदा करके। बस मरियम ने नखरे दिखाया था, मरियम ने कहा नहीं मैं रात की रोटी खाऊंगी, मैं नहीं खाऊंगी इसके हाथ का। तो उसने नहीं खाया था, बाकी उसने रात की रोटी खाई और हमने जो है आमना के हाथ के पराठे खाए आज। अब मैं बनाऊंगी कड़ी बनाऊंगी, क्योंकि सुमैया आज गई हुई है, उनकी मदरसे वाली बाजी की बेटी की शादी है, तो सुमैया वहाँ पे गई हुई है। वहाँ गई हुई है तो उनको फेशियल वेशियल करना है, क्योंकि तैयार भी सुमैया ने करना है उसको। तो सुमैया तो फेशियल वेशियल मेहंदी वेहंदी के लिए गई हुई है। अब जो मैंने कहा चलो वो आएगी तो फिर यहाँ से ही कड़ी ले जाएगी और फिर हम भी कड़ी बना लेंगे इस तरह से। अभी मैंने आज बर्तन वर्तन भी नहीं धोए, आज मैंने नाश्ता भी नहीं बनाया, मैं सिर्फ लेटी हुई थी। अभी मुझे कपड़े सीने थे, सिर्फ मैंने एक कमीज़ सी है, ताकि मैंने कहा उठते बैठते सी लूँगी। 4 सूट हैं, 4 सूट पूरे करने कल तक। तो मैंने कहा एक कमीज़ अभी सी ली, एक शाम को सी लूँगी इंशाल्लाह, अगर हिम्मत हुई तो। वैसे तो अल्लाह का शुक्र है काफ़ी बेहतर हो गई, बस जिसम इतना भारी भारी हो रहा है, बहुत अजीब सी बोझल तबीयत हो रही है।
بہرحال اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ۔ اور یہاں پہ جو ہے میری کڑی بن چکی ہے، بس میں چولہا بند کرنے آئی تھی، میں نے کہا دیکھو کڑی تیار ہو گئی ہے، اور یہ میں نے پکوڑے بنا لیے، یہ پکوڑے تیار ہو گئے، یہ ہرا دھنیا کاٹ لیا ہے، اور یہ بگار کا سامان رکھ لیا ہے، اس میں ہری مرچیں نہیں ہے میرے پاس، ہری مرچیں ہیں چھوٹی والی، وہ بھی خراب سی ہو رہی ہیں، تو وہ میں ڈال نہیں رہی ہوں ہری مرچیں۔ ہرا دھنیا تو سبزی والا آیا تھا اس سے لے لیا، لیکن نا ہری مرچوں کا مجھے یاد ہی نہیں رہا کہ ہری مرچیں بھی لینی ہیں۔ خیر ہے کوئی بات نہیں، اور چیزیں تو ہیں، اللہ کا شکر ہے۔ تو یہ میں نے پاپڑ بنائے ہیں، اور وہ کیچپ رکھا ہوا ہے، اور یہ سب تیل ویل ابھی اس میں رکھا ہوا بگار کے لیے، جو بگار لگاؤں گی، اور یہ میں چولہا بند کرنے لگی ہوں، چولہا بند کر دیا میں نے، اور میری کڑھی ہو گئی ہے تیار، الٹے ہاتھ سے چلا رہی ہوں، ہو گئی ہے، پک گئی ہے۔ چلو میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، دوپہر میں میری ایک دوست ہے بہت اچھی، تو انہوں نے آ کے میرا شوگر بلڈ پریشر چیک کیا، بلڈ پریشر کی مشین تو ان کی سیل خراب ہو گئے تھے، کیا ہو گیا تھا وہ چلی نہیں، شوگر انہوں نے چیک کری تھی، شوگر چیک کری تو پتہ چلا وہ شوگر بڑھی ہوئی ہے، تو اس وجہ سے شاید دوپہر کو مجھے اتنی نیند آ رہی تھی، اور ابھی بھی میرے آنکھیں اتنی عجیب سی ہوئی ہوئی کہ دل چاہ رہا سو جاؤ، آنکھیں نہیں کھل رہی بس، لیکن مجھے کپڑے بھی لازمی کل سی کے دینے کے تھے، میں نے کہا چلو کپڑے سیوں گے تو تھوڑا سا پیسے ویسے کچھ آ جائیں گے، تو اس لیے میں نے کپڑے سینے میں لگ گئی تھی، میں نے کہا تھوڑی سی ہمت کرتی ہوں، اور ہمت کی تو پھر اللہ کا شکر ہے قمیضیں سلی گئیں دو، یہ میں نے قمیض سی ہے، اس میں ڈوری پائپنگ لگائی ہے، یہ ساری ڈوری پائپنگ لگی، اور آستین میں اور گلے میں بھی نا ترپائی ہوگی، وہ میں پھر صبح میں کروں گی، بس اب مجھے سونے کی لگی ہوئی ہے۔ روٹی بھی مریم نے اپنی خود بنائی، زہر کے بھی بنا کے دی، اب میں نے ان کو فون کروا دیا کہ یار روٹی لیتے ہوئے آئیں گے، میری تو ہمت ہے نہیں پکانے کی، اور ابھی میں نے آٹا منگوایا تھا، زہا بھی آٹا لے کر آئی تھی، میں نے کہا زہا تم لے کے آ جاؤ، آج میں نہیں جا رہی، تو زہا بھی آٹا لے کے آئی، اور پھر ابھی مجھے سمیہ نے اپنی قسم دے کے مجھے ڈاکٹر کے بھیجا کہ آپ ڈاکٹر کے جائیے اور دوائی لے کر آئیے، ہم گئے اتنی دور، اور جا کے سندھی ہوٹل گئے، پتہ چلا ڈاکٹر نہیں آئے، آج وہ شادی میں گئے، تو ہمیں واپس آنا پڑا، میں نے کہا لو اتنا کرایہ لگ گیا میرا، اور ڈاکٹر تو آئے نہیں، پھر بہرحال اب آ گئے، شوگر کی گولی میں نے شام میں فارغ سے منگوا لی تھی، اب شوگر کی گولی کھاؤں گی تو پھر رات کو کھانا کھاؤں گی، ابھی میں نے کھانا بھی نہیں کھایا، پیٹ بھرا سا ہو رہا ہے، دل بھی چاہ رہا بھی تو ویسے کچھ کھانے کے لیے، دوپہر میں نے ماشاء اللہ صحیح سے کھانا کھا لیا تھا کریلے قیمے سے، اور بس سونے کی لگی ہوئی ہے، کپڑے سل گئے، ایک قمیض میں نے یہ والی سی ہے، اس میں یہ باریک باریک سے میں نے کیلی لگائی ہے، اس میں دوپٹے میں بھی لگی ہوئی آئی تھی نا، میں نے کہا اس کی جیسی لگا دیتی ہوں دوپٹے کی جیسی، تو یہ بہت ہی زیادہ باریک ہے تو اچھی لگ رہی، لیکن یہ دو قمیضیں میں نے سی لی، اللہ کا شکر ہے، اب جو ہے ایک قمیض رہ گئی ہے، وہ انشاءاللہ صبح میں سی لوں گی، 10 بجے جب لائٹ آئے گی اس سے پہلے میں کاٹ وٹ کے رکھ لوں گی، اور پھر اس کے بعد سی لوں گی انشاءاللہ۔ تو بس اب میں یہیں پہ اپنی ویڈیو کا اینڈ کرتی ہوں، کیونکہ طبیعت میری ٹھیک نہیں ہے، اور شکل سے بھی میرے پتہ چل رہا ہوگا کہ طبیعت میری ٹھیک نہیں ہے، آج مریم کو بھی بخار ہو رہا ہے، اور اس کے گلے میں بھی درد ہے، ابھی گولی دلا کے لائی، میں نے کہا میڈیکل اسٹور سے گولی لے لوں، ورنہ دوائی دلواتی اس کو اگر ڈاکٹر ہوتے تو، لیکن ڈاکٹر تھے نہیں، تو پھر ہم واپس آ گئے، میڈیکل اسٹور سے اس کو دوائی دلائی، ابھی اس کو بولتی دوائی کھائے تاکہ پھر سوئیں گے، بس اب ہم کنڈی لگا کے اور دروازہ وغیرہ بند کر کے اب ہم سونے کی تیاری کرتے ہیں، تاکہ تھوڑا سا طبیعت بہتر ہو۔ چلیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بہت ساری میرے لیے دعا کرنی ہے آپ لوگوں نے کہ اللہ پاک میری ساری مشکلیں آسان کرے، میری طبیعت ٹھیک ہو جائے جلدی سے، کیونکہ پھر مجھے بہت سارے کام ہیں کہ اللہ مجھے اتنی تو زندگی دینا کہ مجھے اپنی بچیوں کے اپنے ہاتھوں سے کر لوں، تو بس دعاؤں میں بہت زیادہ یاد رکھیے گا مجھے، نام لے کے میرے لیے دعا کیجیے گا، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔